आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। सरकार का कहना है कि वो लड़ाई से मुतासरा सूडान की सूरत-ए-हाल पर लगातार नजर रखे हुए है। अंदाजा लगाया गया है कि लगभग 3,500 भारतीय और 1,000 भारत नजाद अफराद वहां फंसे हुए हैं। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह आज नई दिल्ली में शंघाई ताउन तंजीम के मुल्कों के वज़राए दिफा के साथ दो तरफा मीटिंग करेंगे। कर्नाटक असेंबली चुनाव के लिए इंतखाबी मुहिम तेज हो गई है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने वर्चुअल तरीके पर 50 लाख बीजेपी वर्करों से गुफ्तगू की है। कलकत्ता हाईकोर्ट ने मगरबी बंगाल में रामनवमी के दिन तशद्दुद के वाकयात की एनआईए से जांच का हुक्म दिया है और भारत के नामवर बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु, के श्रीकांत और एचएस प्रणॉय दुबई एशिया चैंपियनशिप में आज प्री क्वार्टर फाइनल मैच खेलेंगे। अब खबरें तफसील से। हुकूमत ने कहा है कि तकरीबन 3,500 भारतीय शहरियों और 1,000 भारत नजाद अफराद के लड़ाई से मुतासरा मुल्क सूडान में होने का अंदाजा है। नई दिल्ली में मीडिया से बात करते हुए खारजा सेक्रेटरी विनय मोहन क्वात्रा ने कहा कि सूडान में जमीनी सूरत-ए-हाल अब भी बहुत ज्यादा खराब है और इस महीने की 15 तारीख से जब ये लड़ाई शुरू हुई तब से भारत मुस्तकिल इस पर नजर रखे हुए है। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने अमरीका, सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात, मिस्र और बरतानिया के अपने हम मनसबों से सूडान में जारी बचाव मुहिम के सिलसिले में बातचीत की है। खारजा सेक्रेटरी ने कहा कि वहां फंसे शहरियों से राबता कायम करने के लिए सूडान के साथ नेटवर्क कायम किए गए हैं, जिनसे भारतीय शहरी मौजूदा सूरत-ए-हाल के बारे में मालूमात मुश्तरक कर सकें और भारतीय हुकूमत उन्हें इसी के मुताबिक मशवरे दे सके। जनाब क्वात्रा ने कहा कि सिफारत खाने ने भी एक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन सिस्टम शुरू किया है। उन्होंने कहा कि अब तक तकरीबन 3,000 भारतीय शहरियों ने अपना रजिस्ट्रेशन कराया है और 300 शहरी सिफारत खाने के साथ राब्ते में हैं। 72 घंटे की जंगबंदी के बावजूद सूडान के मुख्तलिफ हिस्सों में लड़ाई अब भी जारी है। फिजा में जंगी तैयारों के साथ राजधानी और दीगर शहरों में बम धमाकों और गोलीबारी की आवाजें अब भी सुनी जा सकती हैं। इस दौरान सूडान की फौज ने कहा है कि उनके सदर जनरल अब्दुल फत्ताह अल बुरहान ने मजीद 72 घंटों के लिए जंगबंदी में तोसी के एक मंसूबे को इब्तदाई मंजूरी दे दी है और बातचीत के लिए जनूबी सूडान की राजधानी जूबा में एक फौजी काफिला रवाना किया गया है। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह आज नई दिल्ली में शंघाई ताउन तंजीम एससीओ मेंबर मुल्कों के अपने हम मनसबों के साथ बाहमी मीटिंगें करेंगे। मीटिंग के दौरान दिफा से मुताल्लिक बाहमी उमूर और आपसी मफाद के दीगर मामलात पर तबादला ख्याल किया जाएगा। जनाब सिंह कल नई दिल्ली में शंघाई ताउन तंजीम के वज़ीर दिफा की मीटिंग की सदारत करेंगे। चीन, कजाकिस्तान, किर्गिज़स्तान, रूस, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान के वज़ीर दिफा मीटिंग में शिरकत करेंगे। भारत ने एससीओ वज़ीर दिफा की मीटिंग में शिरकत के लिए बेलारूस और ईरान को मदऊ किया है, जिनको फिलहाल एससीओ में मुशाहिदीन की हैसियत हासिल है। पाकिस्तान के वज़ीर दिफा वर्चुअल वसीले से शिरकत करेंगे। ये वज़रा अमन और सलामती, एससीओ में इंसदाद दहशतगर्दी की कोशिशों और एक मौसर कसीर मुल्की निज़ाम से मुताल्लिक उमूर पर तबादला ख्याल करेंगे। भारत के एससीओ मेंबर मुल्कों के साथ कदीमी तहजीबी, सकाफती और रूहानी रिश्ते हैं। बीजेपी के सीनियर लीडर और वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज कर्नाटक असेंबली इंतखाबात से कबल 50 लाख पार्टी वर्करों से वर्चुअल वसीले से खिताब किया। कर्नाटक में पोलिंग अगले महीने की 10 तारीख को होगी। बातचीत के दौरान जनाब मोदी ने बीजेपी वर्करों को तजावीज दी और पार्टी के लिए ज्यादा से ज्यादा काम करने की खातिर उनकी हौसला अफजाई की, क्योंकि रियासत में चुनाव मुहिम अपने उरूज पर है। वजीर आजम ने बीजेपी वर्करों से कहा कि हर बूथ पर उनकी मेहनत से बीजेपी रियासती असेंबली इंतखाबात में रिकॉर्ड तादाद में सीटें हासिल करेगी। उन्होंने पार्टी वर्करों से कहा कि वो लोगों को अदम इस्तेहकाम के मसाइल से आगाह करें और कर्नाटक में एक मुस्तहकम और मुकम्मल अक्सरियत वाली हुकूमत के लिए उनसे वोट देने को कहें। इज्तिमा से खिताब करते हुए वजीर आजम ने कहा कि बीजेपी की तरजीह आइंदा 25 बरस में भारत की तरक्की पर मरकूज है। उन्होंने कहा कि जब भी बीजेपी को लोगों की खिदमत करने का मौका मिलता है तो तरक्की की रफ्तार और पैमाने में इजाफा हो जाता है। कर्नाटक में पार्टी वर्करों के साथ जल्द शामिल होने का यकीन दिलाते हुए जनाब मोदी ने कहा कि बीजेपी के जिन लीडरान ने रियासत में इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लिया है, उन्हें वहां के अवाम ने मोहब्बत से नवाजा है। उन्होंने कहा कि इससे बीजेपी में अवाम के भरोसे की अक्कासी होती है
اپوزیشن کو نشانہ بناتے ہوئے وزیر اعظم نے کانگریس پر جھوٹے وعدے کرنے کا الزام لگایا۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس نے بدعنوانی کے خاتمے میں کوئی دلچسپی نہیں دکھائی۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ سرکار میں غریبوں کی بہبود کے لیے کام کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ غریبوں کے لیے بنائی گئی سرکار کی اسکیموں سے ملک میں انقلاب آیا ہے۔ جناب مودی نئی دلی میں ایک پرائیویٹ ٹی وی چینل کے کانکلیو سے خطاب کر رہے تھے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ سرکار غریبوں کو تحفظ اور عظمت و وقار فراہم کرنے کی سمت کام کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ 9 برس میں غریب، محروم، متوسط اور معاشرے کا ہر طبقہ اپنی زندگی میں نمایاں تبدیلی کو محسوس کر سکتا ہے۔ جناب مودی نے کہا کہ جن لوگوں کو پہلے یہ احساس کرایا جاتا تھا کہ وہ ملک پر ایک بوجھ ہیں، یہ لوگ اب ترقی کو رفتار دے رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ بڑی تبدیلی حقیقی معنی میں دیکھی جا سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج یہ ایک منظم طریقہ کار اور مشن موڈ میں کام کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ تبدیلی کو زمینی سطح پر دیکھا جا سکتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایک ایسے وقت کہ جب دنیا کی بڑی معیشتیں درہم برہم ہو کر رہ گئی تھیں، بھارت نے بحران پر عبور حاصل کیا اور وہ تیز رفتار کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کو 10 کھرب ڈالر کی معیشت بننے میں 60 برس کا عرصہ لگا اور 2014 تک ملک کسی طرح 20 کھرب ڈالر کے نشانے کو پہنچا اور اب صرف 9 برس میں ملک کی معیشت 35 کھرب ڈالر تک پہنچ گئی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے گجرات میں ٹیکنالوجی کے استعمال سے شکایات کی جانب ریاست گیر سطح پر توجہ مبذول کرانے کی سواگت پہل کے 20 سال مکمل ہونے کی تقریب سے خطاب کریں گے۔ جناب مودی مذکورہ اسکیم سے ماضی میں مستفید ہونے والے افراد کے ساتھ گفتگو بھی کریں گے۔ گجرات سرکار سواگت سپتاہ منا رہی ہے۔ یہ پروگرام گاندھی نگر میں وزیر اعلیٰ بھوپیندر پٹیل کی موجودگی میں ہوگا۔ جناب مودی نے اپریل 2003 میں مذکورہ اسکیم کا آغاز کیا تھا۔ اس وقت وہ گجرات کے وزیر اعلیٰ تھے۔ اس اسکیم کا اصل مقصد تکنیک کا استعمال کرتے ہوئے شہریوں اور سرکار کے درمیان ایک رابطے کے طور پر کام کرنا ہے۔ کلکتہ ہائی کورٹ نے قومی جانچ ایجنسی NIA کو مغربی بنگال میں رام نومی کی تقریبات کے دوران تشدد کے واقعات کی جانچ کا حکم دیا ہے۔ پچھلے مہینے ہگلی، ہاوڑہ اور جنوبی دیناج پور ضلعوں میں تشدد کے واقعات پیش آئے تھے۔ ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس TS سیوگنانم کی سربراہی میں ایک ڈویژن بینچ نے ریاستی سرکار کو ہدایت دی ہے کہ وہ ان واقعات سے متعلق CCTV فوٹیج اور دوسرا ریکارڈ 2 ہفتے کے اندر اندر مرکز کے حوالے کر دے۔ عدالت نے مرکز سے بھی کہا ہے کہ وہ اس ریکارڈ اور دستاویز کو NIA کو پیش کر دے۔ گزشتہ مہینے جب مغربی بنگال میں رام نومی کا جلوس نکالا جا رہا تھا تو وہ 2 گروپوں کے درمیان تشدد شروع ہو گیا تھا۔ تشدد کے دوران گاڑیوں کو آگ لگائی گئی، دکانوں میں لوٹ مار کی گئی اور سنگباری بھی کی گئی۔ اتراکھنڈ میں شری بدری ناتھ دھام کے کپاٹ عقیدت مندوں کے لیے آج صبح 7:10 پر کھول دیے گئے۔ ویدک منتروں کے جاپ کے دوران یہ دروازے کھولے گئے۔ ہمارے خبرنگار نے بتایا کہ دھام کے کپاٹ کھولے جانے سے پہلے ہلکی برف باری شروع ہوئی۔ بڑی تعداد میں لوگ شری بدری ناتھ کے درشن اور پوجا ارچنا کے لیے وہاں پہنچے ہیں۔ بھارت کے نامور بیڈمنٹن کھلاڑی PV سندھو، کے شری کانت اور HS پرنوئے دبئی ایشیا چیمپئن شپ میں آج پری کوارٹر فائنل میچ کھیلیں گے۔ سابق عالمی چیمپئن PV سندھو کا مقابلہ دنیا میں 9ویں درجے کی کھلاڑی چین کی ہین یوئی سے ہوگا۔ مردوں کے سنگلز میں کے شری کانت 5ویں درجے کے کھلاڑی جاپان کے کوڈائی نرویکا کا سامنا کریں گے۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ سرکار کا کہنا ہے کہ وہ لڑائی سے متاثرہ سوڈان کی صورتحال پر لگاتار نظر رکھے ہوئے ہے۔ اندازہ لگایا گیا ہے کہ لگ بھگ 3,500 بھارتی اور 1,000 بھارت نژاد افراد وہاں پھنسے ہوئے ہیں۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ آج نئی دلی میں شانگھائی تعاون تنظیم کے ملکوں کے وزرائے دفاع کے ساتھ 2 طرفہ میٹنگ کریں گے۔ کرناٹک اسمبلی چناؤ کے لیے انتخابی مہم تیز ہو گئی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ورچوئل طریقے پر 50 لاکھ BJP ورکروں سے گفتگو کی ہے اور کلکتہ ہائی کورٹ نے مغربی بنگال میں رام نومی کے دن تشدد کے واقعات کی NIA سے جانچ کا حکم دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا۔